अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज के सियासतनामे में खुश आमदीद। मुझे उम्मीद है आप जहाँ भी होंगे खैर आफियत से होंगे। सबसे पहले जिन लोगों ने मुझे मैसेजेस किए, मेरी इस गैर हाज़िरी की वजूहात पूछ रहे थे, उनके लिए एक मैसेज है कि मैं उम्रे की शहादत हासिल करने के लिए गया था। कुछ दोस्त जो मेरा करीबी सर्कल था उनको मालूम था, उनके लिए मैंने खुसूसी दुआएं भी की। कुछ पैगामात मुझे वहाँ पे मसूल हुए, तो आपके लिए खुसूसी दुआ भी की है। आप लोगों से भी मेरी इल्तमास है कि मेरी इस हाज़िरी के लिए दुआ कीजिए कि अल्लाह ताला कबूल करे। इंशाल्लाह जो अब पिछले 48 घंटे से जो ख़बरें मेरे पास आई हैं उस पर बात करेंगे, फिर उसके बाद इसको कंटिन्यू रखूँगा वीडियो का सिलसिला। तो सबसे पहले जो पिछले 48 घंटों में एक फ़ाइज़ ईसा साहब के हवाले से एक वीडियो लीक हुई थी बेकरी की, उस पर बात करेंगे। उस सारी बैकग्राउंड में क्या हुआ वो सारा हवाला आपके साथ डिटेल में डिस्कस करेंगे। और जनाब जज मुनीब अख्तर साहब को फारिग कर दिया गया है, फ़ाइज़ ईसा साहब ने एक स्टांस लिया है, इस पर बात करेंगे। जस्टिस बाबर सत्तार के हवाले से मेरे पास खबर है, ISI के अंदर कुछ चेंजिंग हुई है, इस पर बात करेंगे। शहबाज शरीफ साहब ने बड़ा इंपॉर्टेंट खिताब किया है UNO में, इस पर बात करेंगे। और आखिर में अली मीन गंडापुर साहब ने जो रियासत के ऊपर यलगार किया है वो अभी कंटिन्यू हुई है। अब आज इस व्लॉग से पहले तक की अपडेट मैं आपको दूंगा कि वो क्या कर रहे हैं। तो सबसे पहले आते हैं जस्टिस फ़ाइज़ ईसा साहब के ऊपर। एक वीडियो वायरल हुई है, बेकरी के एक मुलाजिम ने अंदर से एक वीडियो बनाई है, उनसे पूछते हैं कि क्या आप चीफ जस्टिस हैं। उनको नाम भी नहीं आता उस वीडियो, अगर आपने ओरिजिनल देखी हो तो उसमें वो पूछते हैं, और फिर जब वो हाँ में जवाब देते हैं तो आगे से बड़ा गैर इखलाकी वर्ड बोला जाता है। मैं वो वर्ड रिपीट नहीं करना चाहता, आप लोगों को मालूम है। तो ये वाक़या 11 अगस्त का है। ये वैस नामी शख्स उस बेकरी में काम करता है और ये TLP प्रो है। ये तहरीक इंसाफ का कारकुन भी नहीं है, ये TLP प्रो है। इसके भाई के इंटरव्यूज़ आपने शायद देख लिए हो, मेरे पास डिटेल्स आई हैं। अब ये 2 महीने से ये गायब है। अच्छा, वीडियो जो लीक हुई है, ये मामला वीडियो लीक कहाँ से हुई है? 11 अगस्त को जब ये वाक़या पेश आता है, उसके बाद से इसको गिरफ्तार कर दिया जाता है, वीडियो पुलिस कस्टडी में चली जाती है। उसके बाद इसको फ़ाइज़ ईसा साहब क्योंकि कोई कानूनी एक्शन नहीं चाहते थे, उनको माफ़ कर देते हैं, उनको छोड़ दिया जाता है। अब जो वीडियो लीक हुई है वो हुई है पुलिस डिपार्टमेंट की तरफ से, जिसकी इंक्वायरी होना बाकी है। और ये ज़रूर होनी चाहिए, ये कॉन्टीन्यूटी है उन चीज़ों की कि जब दिल करता है ये वीडियोस, बड़े क्रिटिकल मोमेंट पे ये वीडियोस रिलीज़ की जाती हैं, उससे पहले इनका जिक्र नहीं होता। फिर एकदम जब सिचुएशन ख़राब होती है तब इन चीज़ों को यूज़ किया जाता है। अब उस बंदे को तो इन्होंने फारग कर दिया, बेकरी वालों ने। 2 महीने हो गए हैं, पता नहीं वो किधर है। लेकिन अब यूथिया डोनट जोन सा है वो पागल हो गया है। डोनट ब्रिगेड जितनी भी है, वैसे जो इस इंग्लिश लैंग्वेज स्लैंग लैंग्वेज में डोनट जो है वो बेवकूफ़ बंदे को कहा जाता है, बेवकूफ़ के लिए यूज़ किया जाता है। अब इस वक्त पूरी कौम यूथ वो उस बेकरी के ऊपर चढ़ी हुई है और एज ए तबरकतन लेके खा रही है। और मुझे समझ नहीं आ रही कि पाकिस्तान की ये बाशुर अवाम को हो क्या गया। अब शुक्र है वो कोई कोई दवाइयों वाली दुकान नहीं थी, वरना इन्होंने ज़बरदस्ती दवाइयाँ ले ले के वहाँ से खानी थी। अब डोनट बेकरी तो चल पड़ी है, उसकी काफ़ी एडवर्टीजमेंट भी हो गई है, उसकी सेल भी हो गई है। फिर वहाँ पे रश इतना हुआ, लोग आके वीडियो बना रहे थे और ट्रैफिक के मसाइल, लाइन लगी हुई थी, तो उस दुकान को भी अब बंद कर दी गया मेरी इतलात के मुताबिक, क्योंकि लोग उसे एज ए जैसे एक मज़ार को दर्जा नहीं दे दिया जाता, इस तरह से तबरकतन उधर जा रहे हैं, वीडियोस बना रहे हैं, सेल्फी बना रहे हैं। ये वो शऊर है जो इमरान खान साहब ने अपने यूथियों को दिया, अपनी सपोर्टर्स को दिया, बाइस शर्म है। अब ये हालात यहाँ तक आ गए हैं। अब वो बंदा जो मैंने आपको बताया वो TLP प्रो है, उसको इमरान खान साहब का पता नहीं है। वो एक फेम चाहता था, उसके वहमो ख्याल में नहीं था कि चीफ जस्टिस उस दुकान में आएंगे, खुद आएंगे। वो एक फेम चाहता था, उसने फेम के चक्कर में आके, जो इंक्वायरी रिपोर्ट में आया, वो फेम के चक्कर में आके उसने ये वीडियो बनाई कि मैं वायरल हो जाऊँ, और वो वायरल भी हो गया। इस वक्त पूरी दुनिया से पैगाम आ रहे हैं कि उसको हम कारोबार देंगे, उसको रिश्ता देंगे।
وہ یورپ سے آ رہی ہیں، باقاعدہ خبریں آ رہی ہیں کہ کوئی رشتے دینے کے لیے بھی تیار ہیں، اس کو سیٹلمنٹ کے لیے بھی تیار ہیں، اس غریب آدمی کی سنی گئی ہے، لیکن وہ منظر عام پہ نہیں آ رہا، وہ غریب آدمی پتہ نہیں وہ کدھر ہے اس وقت، وہ انڈر گراؤنڈ ہے، جس طرح مراد سعید صاحب انڈر گراؤنڈ ہے، کوئی پتہ نہیں وہ کدھر ہے۔ انشاءاللہ جیسے ہی وہ باہر آئیں گے ان کا مستقبل روشن ہے۔ اور یہ پاکستانی عوام، یہ اس وقت جتنے بھی لوگ اس وقت وائرل میں ہیں، ٹرینڈنگ میں ہیں، ان کی وجہ شہرت، بد اخلاقی ہے، بد تہذیبی ہے، ناچ گانا ہے۔ ان میں آپ کو کہیں بھی کوئی علماء کرام، کوئی جرنلسٹ، کوئی عالم آپ کو نظر نہیں آئے گا، کوئی نعت خواں نظر نہیں آئے گا۔ وہ بندہ جو بد اخلاقی کر رہا ہے، بد تہذیبی کر رہا ہے، ناچ گانا کر رہا ہے، اس سے اس قوم کا ڈائریکشن کا پتہ چلتا ہے کہ ہم کس طرف جا رہے ہیں۔ یہ بندہ وائرل ہو گیا، اس کو لوگ پوچھ رہے ہیں، ڈھونڈ رہے ہیں، تصویریں بھی اس کی آ چکی ہیں۔ اس وقت پوری دنیا میں قوم یوتھ پاگل ہوئی ہے۔ وہ ڈونٹ جس نے نہیں بھی کھایا نا، وہ بھی اب کھا رہا ہے باعث تبرکتن۔ اسی لیے کہا جاتا ہے، مولانا فضل الرحمان بھی اندر کی بات ہے، وہ آج بھی اس کو فتنہ ہی مانتے ہیں، وہ آج بھی اس جماعت کے ساتھ بیٹھتے ہیں، ڈائلاگ کرتے ہیں، ایک پولیٹیکل سکورنگ ان کی چلتی ہے، لیکن وہ اس کو فتنہ ہی مانتے ہیں۔ ایک ویڈیو آتی ہے، وہ کہتا ہے میں اپنے بچے قربان کر دوں گا، میری والدہ اس کے پاس، میری والدہ ان کے پاس چلی جائے۔ عجیب ایسی باتیں، یہ باشعور قوم جس کو عمران خان صاحب نے شعور دیا ہے، میں رپیٹ نہیں کر سکتا۔ وہ کسی کی بچی کو کوئی اعتراض نہیں اگر وہ عمران خان، کسی کو شوہر کو کوئی اعتراض نہیں، کوئی کہہ رہا ہے کہ اگر آپ کے بندے پی ٹی آئی کے نہیں ہیں تو ان کو چھوڑ دیں، میں آپ کو پی ٹی آئی کے بندے لا کے دوں گی۔ مطلب یہ ان کے شعور کا لیول یہ ہے اس وقت۔ عمران خان صاحب نے ان کو یہ شعور دیا، تو یہ باعث شرم ہے یہ چیزیں۔ اب اس سارے انسیڈنٹ کو پی ٹی آئی نے ہائی لائٹ کیا ہوا ہے، اس کو گروپ ٹرولنگ کر رہی ہے، اور یہ ایک فتنہ ہے، اور فتنہ پھر ایسے ہی چلتا ہے، برائی پھیلتی ہے سوشل میڈیا پہ، تو ایسے ہی یہ پھیل رہی ہے۔ تو یہ تھا سارا انسیڈنٹ۔ اب آنے والے دنوں میں اس لڑکے کے ساتھ کیا ہوگا یہ تو اللہ ہی جانتا ہے۔ آج کی جو دوسری خبر ہے وہ ہے جناب منیب اختر صاحب کے حوالے سے۔ منیب اختر، جیسا کہ آپ کو پتہ ہے، یہ الیکشن جو پروسیجر ایکٹ ہے سپریم کورٹ کا، اس کی کمیٹی میں ہے، چیف جسٹس ہیں منیب اختر تھے، اور اس کے بعد جسٹس منصور علی شاہ تھے۔ ان کو فارغ کر دیا گیا، اور جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے اس پہ بڑا پروٹیسٹ کیا، پھر اس کا جواب دیا جسٹس فائز عیسیٰ نے، 11 نکاتی جواب ان کو دیا، گو کہ انہوں نے اس میسیج میں لکھا بھی، جواب میں لکھا ہے کہ میں اس کا بالکل بھی اس کو جواب دینا میری ڈومین میں نہیں ہے، لیکن میں پھر بھی دے رہا ہوں۔ اس کی جو چند پوائنٹس جو انہوں نے بیان کیے کہ ایک تو یہ چھٹیوں پر ہیں، چھٹیوں کے ہونے کے باوجود یہ پروسیجر ایکٹ والی میٹنگ میں آتے ہیں کہ کون سے جج کو کون سا بینچ بنانا ہے، کون سا کیس سننا ہے، کون سا لگانا ہے۔ پھر آڈیو کیس کے حوالے سے انہوں نے حکم امتناع جاری کر کے اس کو کیس کو آج تک نہیں لگایا۔ پھر 11 بجے تک یہ کام کرتے ہیں چھٹیوں کے ہونے کے باوجود۔ جب ان کو کہا جاتا ہے کہ آپ کیس کوئی سنیں یا کسی اور بینچ کا حصہ بنے تو یہ کہتے ہیں میں چھٹیوں پہ ہوں۔ پھر ایک اعتراض ان کے اوپر یہ لگا کہ جو ماتحت جج ہیں ان کے ساتھ ان کا رویہ ٹھیک نہیں ہے، بدتمیزی کی ہے، ڈس رسپیکٹ کرتے ہیں۔ پھر پی ٹی آئی پرو جتنے کیسز ہیں ان کے اوپر ان کا زیادہ اثر انداز ہے، ان بینچوں میں وہ اپنی مرضی کا بینچ اور خود وہ بیٹھتے ہیں۔ اور کیونکہ یہ ٹرائکا بنا ہوا تھا منصور علی شاہ صاحب کا، ان کا، اور فائز صاحب کھڈیلن لگے ہوئے تھے، اور آج بالآخر ان کو نکال دیا گیا۔ اور یہ ریزن جو بتائی گئی ہیں، میرے خیال سے یہ ریزنز سپریم ڈیسیژن کونسل میں بھی جانی چاہیے۔ یہ تو جج کے شایان شان ہی نہیں، ججز کے کنڈکٹ کی خلاف ورزی۔ تو ججز کا جو کنڈکٹ ہے اس میں بھی وہ پورا نہیں اترتے۔ میرے خیال سے جسٹس فائز عیسیٰ صاحب کو ان کے خلاف ایکشن لینا چاہیے، اور ان کو سپریم ڈیسیژن کونسل میں لے کے جانا چاہیے۔ اور پھر ایڈ ہاک ججز کی بھی بات کی کہ ان کے اوپر جس طرح یہ اثر انداز ہو رہے ہیں،
तो जस्टिस मुनीब अख्तर साहब को तो फारग कर दिया गया। अब देखना ये है कि इनका फ्यूचर क्या होगा। आज ये खबर मेरे पास ये भी आई है, जस्टिस बाबर सत्तार को फारग कर दिया जाएगा। वो इस वक्त छुट्टियों पे चले गए हैं, लेकिन उस छुट्टियों के बाद क्योंकि वो डुअल नेशनल है, अब उनकी भी आपको किसी दिन खबर आ जाएगी कि वो भी फारग हो जाएंगे। वो अपना इस्तीफ़ा दे देंगे। इस्तीफ़ा दे देंगे तो एक किस्म के समझ लें एक सेफ एग्जिट है। आज की एक बहुत इंपॉर्टेंट खबर, आईएसआई के अंदर जो तब्दीली आई है, लेफ्टिनेंट मोहम्मद अली साहब को आईएसआई का चीफ बना दिया गया। जस्टिस अंजुम की, नदीम अंजुम की परफॉर्मेंस पर अगर मैं बात करूं तो इंतहाई गैर मुनासिब उनकी परफॉर्मेंस थी एज़ कम्पेयर टू फैज़ हमीद को। अगर आप उससे पैरेलल देखें, फैज़ हमीद ने जिस तरह एज ए DGISI कंट्रोल किया, इमरान खान साहब को फुल खुश रखा, एक पॉलिटिकल सिस्टम को, तमाम जुडिशरी मामलात और पॉलिटिकल पार्टीज़ को, धरना, इमरान खान, एक्सटेंशन, बाजवा साहब, सबको उसने मैनेज करके रखा एज़ कम्पेयर टू जनरल फैज़ हमीद के जनरल नदीम अंजुम फेल्ड। मेरे नज़दीक उसकी परफॉर्मेंस ज़ीरो थी। अब ये जो मोहम्मद अली साहब आए हैं, ये अब आसिम मुनीर साहब की मर्ज़ी के बंदे आए हैं। अब ये वो बंदा है आसिम मलिक जिसने फैज़ हमीद साहब का फील्ड मार्शल ट्रायल अप्रूव्ड किया, जो पूरी इंक्वायरी रिपोर्ट इंक्वायरी करके आया, और ये उस सारे कल्ट को जानता है जो पॉलिटिकली फौज के अंदर और आउट ऑफ द बॉक्स ऑफ द आर्मी जो सपोर्ट करते रहे इमरान खान साहब को। तो ये आज पहली दफ़ा इमरान खान साहब के जो सही टक्कर का बंदा वो आया, वो आसिम मुनीर ने अब लगाया आसिम मलिक साहब को। अब इसमें मज़ीद चेंजिंग आएगी। जी फैसल नसीर के साथ भी इनका कॉम्बिनेशन ठीक है, और एक बड़ा ट्राइका बनेगा जो इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ आने वाले दिनों में मज़ीद मुश्किलात पैदा कर सकता है। नदीम अंजुम साहब को एक्सटेंशन दी गई क्योंकि हालात कुछ इस तरह के थे पाकिस्तान के कि उस मौके पे वो चेंज करना नहीं चाहते थे DGISI को। कुछ इलेक्शंस का आ गया, फिर कुछ माशी हालात कुछ इस तरह के थे, फौज चाहती नहीं थी इसमें को तब्दीली। अब क्योंकि स्टेबल है, IMF की तरफ से पाकिस्तान को लोन्स भी सैंक्शंस हो गए हैं। आर्मी चीफ भी कराची की तकरीब में कह चुके हैं कि हमने, उनका भी पूरा फोकस इकोनॉमी की तरफ है। ये पहला आर्मी चीफ है जो इकोनॉमी की बात करता है, जो पाकिस्तान की बात करता है। इससे पहले वो पॉलिटिकली इन्वॉल्वमेंट रहती है, इकोनॉमी की कोई बात नहीं करता, इन्फ्लेशन की कोई बात नहीं करता। वो बिजनेस डेलीगेशन से मिल रहे हैं, बाकायदा इकोनॉमी के फिगर्स उनको याद होते हैं, और वो रिपीटेडली ये बयान करें कि पाकिस्तान की इकोनॉमी स्टेबल है और हमने इसको कंटिन्यू करना है। डॉलर स्टेबल है, पाकिस्तान की एक्सपोर्ट्स बढ़ रही हैं, विच इज़ गुड थिंग। पाकिस्तान प्रॉस्पेरिटी की तरफ जा रहा है। और आज की जो दूसरी खबर मैंने शहबाज शरीफ साहब के हवाले से, जिस तरह UNO में उन्होंने खिताब किया, इमरान खान साहब के खिताब के तो बड़े चर्चे हुए थे, इस्लामोफोबिया पे बात की। जिस तरह शहबाज शरीफ साहब ने आज खिताब किया, ये भी सुनहरे रूप में लिखा जाएगा। जिस तरह उन्होंने फ़लस्तीन का मुकदमा लड़ा और फिर पूरी दुनिया में मुसलमानों के साथ जो फस्तायत हो रही है, इसराइली और इंडिया को उन्होंने मुंह तोड़ जवाब दिया कि अगर आपने पाकिस्तान की तरफ मैली आंख की तरफ देखा तो हम उसका मुंह तोड़ जवाब देंगे। तो शहबाज शरीफ साहब की तकरीर बड़ी बैलेंस तकरीर थी। और फिर नेतन्याहू जब वो तकरीर करने आया शहबाज शरीफ साहब ने, और उनके साथ काफ़ी मुस्लिम कंट्रीज़ ने, वो प्रो पाकिस्तानी, प्रो पैलेस्टाइन कंट्रीज़ ने वॉकआउट किया। तो हाल एक किस्म का खाली लगा मुझे, 60-70% लोग उठ के चले गए। वो मंज़र भी मैंने देखा। तो बड़ा अच्छा खिताब शहबाज शरीफ साहब ने किया, पाकिस्तान का मुकदमा, फ़लस्तीन का मुकदमा उठाया, और बड़ी अच्छी मदलल तकरीर शहबाज शरीफ साहब ने की। मुझे बड़ी खुशी हुई। आज की जो आखिरी खबर वो अली मीन गंडापुर साहब के हवाले से है। अली मीन गंडापुर साहब फिर अपने लश्कर के साथ, जाहो जलाल के साथ जो उनसे है, वो इस्लामाबाद में दावा बोलने के लिए आ रहे हैं। आज इस्लामाबाद में दफ़ा 144 है
میں نے کچھ فوٹیجز دیکھی جس میں عمر ایوب صاحب دور سے ویڈیوز بنا رہے ہیں اور ان کی رعایا مار کھا رہی ہے، بادشاہ سلامت ویڈیو بنا کے نکل گئے ہیں، اور وہ علی مین گڈا پور بیچارہ لوگوں کو جو 30 40 50 لوگ ٹک ٹاکر ہیں وہ ویڈیو بنا رہے ہیں اس کی گاڑی کے آگے، ان کو لے کے اپنی طرف سے لشکر لے کے آ رہے ہیں، کرینے ایمبولنس، کے پی کے لوگوں کا پیسہ، کے پی کے لوگوں کے وسائل یوز کر کے وہ ریاست کے اوپر حملہ ور ہو رہے ہیں، توڑ پھوڑ کر رہے ہیں، پولیس بھی مار کٹائی کر رہی ہے، ان کے کارکنوں کو پکڑ پکڑ کے لے کے جا رہی ہے اور چھوڑ رہی ہے، کیونکہ کچھ کو پکڑنے کا فائدہ ہی کوئی نہیں ہے، ابھی ٹائم ضائع کیا پولیس نے بھی۔ تو یہ آنکھ مچولی چل رہی ہے ابھی تک۔ اس ولاگ سے پہلے تو علی مین گنڈا پور اسلام آباد پنڈی نہیں پہنچا۔ اب یہ جلسہ نہیں احتجاج ہے، کیونکہ جلسے کے لیے تو لوگ چاہیے ہوتے ہیں، لوگ ان کے پاس ہے نہیں۔ تو عمران خان صاحب کو جب یہ پتہ چلا لوگ نہیں ہیں تو انہوں نے کہا اس کو احتجاج میں چینج کر دو۔ اب احتجاج ہو رہا ہے، یہ احتجاج کس چیز کا ہو رہا ہے کسی کو کوئی پتہ نہیں ہے، ان کے رہنما سڑکوں پہ نظر نہیں آ رہے، لوگ ہیں نہیں۔ علی مین گنڈا پور صاحب جو حکومتی وسائل یوز کر کے آ رہے ہیں، اب دیکھتے ہیں کہ ان کی کب لتر پریڈ ہوتی ہے۔ اس وقت پنجاب گورنمنٹ فل ان ایکشن ہے، پتھراؤ چل رہا ہے، کسی طرف بھی ان کے کارکنوں کا کوئی سراغ نہیں مل رہا، کوئی روڈز پہ کوئی نظر نہیں آ رہا۔ جو اطلاعات میرے تک آئی ہیں روڈز خالی ہیں، معمول کے مطابق فیض آباد انٹرچینج بھی معمول کے مطابق وہاں پہ ٹریفک رواں دواں ہے، کسی قسم کی کوئی ہیزیٹیشن نہیں ہے۔ تو علی مین گنڈا پور صاحب کو شوق تھا ریاست کے اوپر، اچھا ریاست کے اوپر حملہ کرنا، یہ تب تک یہ حملے ہوتے رہیں گے جب تک آپ 9 مئی کے لوگوں کا جس طرح آپ نے علاج نہیں کیا نا، تب تک یہ لوگ آتے رہیں گے اور یہ حملہ کرتے رہیں گے، ریاست کو توڑتے رہیں گے۔ اب علی مین گنڈا پور ایک صوبے کا ایک سربراہ ہے، وہاں پہ دہشت گردی کے مسائل ہیں، وہاں پہ لوگوں کو اکانومی کے مسائل ہیں، انفلیشن ہے، روزگار کے مسائل ہیں، اور یہ بندہ ان کی آپ پوری پارٹی دیکھ لیں، کسی رہنما نے پاکستان کی بات نہیں کرنی، صوبے کی بات نہیں کرنی، ڈیولپمنٹ کی پروسپیرٹی کی بات نہیں کرنی، انہوں نے احتجاج کی بات کرنی۔ ان کے ٹویٹر ہینڈلز پہ چلے جائیں، ان کے احتجاج، یلغار، توڑ پھوڑ، گراؤ جلاؤ یہی آپ کو نظر آئے گا۔ کے پی کے عوام کی بدقسمتی ہے کہ ان کے لیڈران اس وقت سڑکوں پہ احتجاجوں میں لگے ہیں، ان کو کے پی کے عوام سے کوئی لینا دینا نہیں۔ جتنا ڈیپٹ ہے اس وقت کے پی کی 1000 ارب سے زیادہ کا ڈیپٹ ہے اس صوبے کے اوپر، ان کو اس چیز کی کوئی پرواہ نہیں۔ جبکہ آپ پنجاب میں دیکھ لیں، سندھ میں دیکھ لیں، پنجاب میں مریم نواز اس وقت صرف ڈیولپمنٹ کی بات کر رہی ہیں، وہاں پہ لوگوں کے حقوق کی بات کر رہی ہیں، انفلیشن کی بات ہو رہی ہے، بجلی کے بلوں کی بات ہو رہی ہے، کس طرح ان کو کم کیا جائے، ہسپتالوں کی ڈیولپمنٹ کی بات ہو رہی ہے، سکولوں کی بات ہو رہی ہے، کس طرح ایک عام بچے کو سکول میں داخل کروایا جائے۔ اب ایک طرف مریم نواز ہے، دوسری طرف علی مین گنڈا پور صاحب ہیں، کمپیریزن کر لیں، فیصلہ آپ خود کر لیں کہ کون بہتر ہے اس وقت۔ کے پی کے لوگوں کی بدقسمتی ہے کہ علی مین گنڈا پور صاحب ان کو ملا ہے، اور اس کا ایک ہی مقصد ہے کہ ریاست کو جلاؤ گراؤ، اس پر حملہ کر دو، جو کہ ایک پاکستانی تو نہیں کر سکتا ہے، ایک غیر ملکی ایجنڈے پہ کام کرنے والا بندہ یہ کر سکتا ہے، ایک پاکستانی اس طرح کا کام نہیں کر سکتا۔ تو یہ تھا آج کا سیاست نامہ۔ اگر آپ کو پسند آیا ہو تو لائک، شیئر اور کمنٹ ضرور کیا کریں۔ بہت شکریہ۔